मुबैना लव जिहाद से मुताल्लिक कानून गैर दस्तूरी, पी चिदम्बरम का बयान। मुल्क में बीजेपी की ज़ेरे क़यादत रियासतों की हुकूमतों की जानिब से लव जिहाद के खिलाफ क़वानीन बनाने के मंसूबों के दरमियान कांग्रेस के कायद व साबिक मरकजी वजीर दाखिला पी चिदम्बरम ने लव जिहाद कानून को एक फरेब व धोखा और बदनीयती पर मबनी करार देते हुए इसे अक्सरियती एजेंडे के एक हिस्से से ताबीर किया है। मुल्क के कानून में बैन मजहबी शादियों की इजाज़त है, बल्कि चंद हुकूमतें तो बैन मज़ाहिब शादियों की तरकीब भी देती हैं। इसलिए लव जिहाद मुखालिफ क़वानीन अदालतों में रुक जाएंगे। चंद रियासतों में जहाँ ये इस कानून की तजवीज़ है या नाफिज किया गया है वो गैर दस्तूरी है। बीजेपी ज़ेर हुक्मरानी कई जमातें लव जिहाद के खिलाफ कानून बनाने के मरहले में है। उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ हुकूमत ने इस तब्दीली मजहब से मुताल्लिक आर्डिनेंस लाते हुए इसकी तशहीर कर रही है। यह कानून इसलिए लाया जा रहा है कि रियासत में मुबैना तौर पर लव जिहाद के नाम पर मुस्लिम नौजवान अपनी मजहबी शनाख्त पोशीदा रखते हुए हिंदू लड़कियों को बहला फुसला कर मजहब तब्दील करवा रहे हैं। इस तरह के ज्यादातर मामलात अजला, कानपुर और मेरठ में पेश आ रहे हैं। इस वक्त मुल्क की 8 रियासतों अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, गुजरात, हिमाचल प्रदेश, झारखंड और उत्तराखंड में तब्दीली मजहब के खिलाफ कानून बनाए गए हैं। उड़ीसा मुल्क की पहली रियासत है जहां साल 1967 में इस तरह का कानून बनाया गया था। इसके बाद 1968 में मध्य प्रदेश में इंसदादे तब्दीली मजहब कानून बनाया गया था। मजदूरों और किसानों की हड़ताल कामयाब रही, सीपीआई का दावा। कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया सीपीआई के सीनियर लीडर व अखिल भारतीय किसान महासभा के जनरल सेक्रेटरी अतुल कुमार अंजान ने मजदूरों और किसानों की मुल्कगीर हड़ताल को कामयाब करार देते हुए कहा कि हड़ताल के सबब पब्लिक सेक्टर के इदारे और देही बाजार 80% बंद रहे। मुल्क के बैंक, LIC, जनरल इंश्योरेंस, कोयला कान, मुतअद्दिद रियासतों के रोड ट्रांसपोर्ट कारपोरेशन में मुकम्मल बंदी रही और हजारों किसान मजदूर ग्रामीण भारत बंद का नारा लेकर अपने मुतालिबात की हिमायत में उतरे। मरकजी हुकूमत की माशी पॉलिसियां, बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और हाल ही में पार्लियामेंट में पास किए गए मजदूर और किसान मुखालिफ कवानीन के खिलाफ मुल्क की ट्रेड यूनियनों और किसान तंजीमों ने मिलकर मुल्कगीर हड़ताल और ग्रामीण भारत बंद का इनेकाद किया। इससे मुल्क में माशरती और माशी जिंदगी रुक सी गई। 27 नवंबर को किसानों के दिल्ली चलो की अपील के तहत दिल्ली को चारों जानिब से मरकजी हुकूमत ने पुलिस के जरिए से घेर लिया और लाखों की तादाद में आ रहे पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड और जुनूब की रियासतों के किसानों का दाखिला दारुल हुकूमत में तकरीबन रोक दिया। यमन में कहत साली की सूरत हाल संगीन, 80% आबादी को ग़िज़ा की किल्लत का सामना। अक़वाम मुत्तहिदा का इंतबाह। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है कि यमन की 80% आबादी यानी तकरीबन 24 मिलियन अफराद को इंसानी बुनियादों पर इमदाद की अशद ज़रूरत है। इस आबादी में कई लाख बच्चे भी शामिल हैं जिनकी उम्रें 5 बरस से कम है और जो ग़िज़ाई किल्लत की वजह से भूख से हलाक होने के करीब है। इथियोपिया में खैज से 1984 और 85 के दरमियान तकरीबन 10 लाख लोग हलाक हो गए थे और आलमी नशरियाती इदारों ने इससे मुताल्लिक बहुत सी खबरें नशर की थीं जिसमें से इंसानी तारीख के एक बड़े अलमिये का नाम दिया गया। इस शदीद नौयत के इंसानी बहरान से निपटने के लिए जहां हुकूमतों और दीगर इमदादी इदारों ने अहम किरदार अदा किया था, वहां रॉक म्यूजिक स्टार्स और शाही खानदानों से ताल्लुक रखने वाली शख्सियात ने भी इमरजेंसी इमदाद के तहत कई $मिलियन इकट्ठा किए और अब कई अशरों के बाद खलीज अदन में वही अलमिया जन्म ले रहा है। ताहम इस दफा इस बहरान से निपटने के लिए अभी तक वो चमक दमक
رکھنے والے سٹارز اور اثر و نفوذ رکھنے والی شخصیات سامنے نہیں آئیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل اینٹونیو گیتریس نے ایک پریس کانفرنس میں کہا کہ ہم انسانی بحران کو ڈرامائی انداز میں بدتر ہوتا ہوا دیکھ رہے ہیں، اور شاید کئی عشرے پہلے ایتھوپیا کے علاوہ جدید تاریخ میں اس نوعیت کے قحط اور خشک سالی کے خطرے کی کوئی دوسری مثال نہیں ملتی۔ یمن میں جنم لینے والے اس انسانی بحران کو برسوں میں رونما ہونے والا بدترین بحران قرار دیا جا رہا ہے، جو کہ سعودی عرب اور یمن کے درمیان جنگ کی وجہ سے معاشی بدحالی، ہیضہ، ڈینگی بخار جیسی وبائی امراض پر منتج ہوا ہے۔ مکتوب ریاض من جانب محمد سیف الدین، سعودی عرب۔ ہندوستان میں منعقد شدنی گروپ 20 ممالک کا سربراہی اجلاس ایک سال کے لیے ملتوی کر دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے اب ہندوستان 2022 کی بجائے 2023 میں G20 سربراہی اجلاس کی میزبانی کرے گا۔ ہندوستان کی سربراہی اور میزبانی سے متعلق یہ فیصلہ دوسری مرتبہ ملتوی کیا گیا ہے۔ ابتدا میں 2021 کے اجلاس کی سربراہی ہندوستان کے حصے میں آئی تھی، تاہم 2018 میں ارجنٹائن میں منعقدہ سربراہ اجلاس میں ہندوستانی وزیر اعظم نریندر مودی نے ہندوستان کی سربراہی کے ایک سال کے لیے التوا کی خواہش کی تھی، تاکہ ہندوستان کی آزادی کے 75ویں سال 2022 میں اس اہم ترین اجلاس کی میزبانی کا موقع حاصل ہو۔ ہندوستانی وزیر اعظم کی خواہش پر تمام رکن ممالک کی رضامندی سے 2022 کے سربراہ اجلاس کی میزبانی ہندوستان کو تفویض کی گئی، تاہم پچھلے اتوار کو سعودی عرب کے دارالخلافہ ریاض میں ختم ہوئے سربراہ اجلاس کے بعد جاری کردہ اعلامیے میں اعلان کیا گیا ہے کہ G20 کا اگلا سربراہ اجلاس 2021 میں اٹلی میں اور 2022 کا اجلاس انڈونیشیا میں منعقد ہوگا۔ 2024 میں منعقد شدنی اجلاس کی سربراہی اور میزبانی برازیل کے حصے میں آئی۔ G20 ممالک کی سربراہی رکن ممالک کے درمیان ہر سال اتفاق رائے سے منتقل ہوتی ہے۔ 2008 کی عالمی معاشی مندی کے بعد تشکیل پائے معاشی طور پر مستحکم ممالک کے گروپ کا سربراہ اجلاس ہندوستان میں پہلی مرتبہ منعقد ہوگا۔ ایشیائی ممالک کی بات کی جائے تو اب تک جنوبی کوریا نے 2010، ترکی نے 2015 اور چین نے 2016 میں G20 سربراہ اجلاس کی میزبانی کی۔ اس سربراہ اجلاس کے ہندوستان میں انعقاد کے دوسری مرتبہ ملتوی کیے جانے کی وجہ ابتدائی طور پر سامنے نہیں آئی تھی، تاہم بعد میں اخبارات کے ذریعے پتہ چلا کہ 2023 کا سربراہ اجلاس انڈونیشیا میں منعقد ہونے والا تھا، لیکن اسی سال انڈونیشیا میں آسیان ممالک کا سربراہ اجلاس بھی منعقد ہوگا۔ اسی لیے انڈونیشیا نے اپنے ملک میں منعقد شدنی G20 سربراہ اجلاس 2023 کی بجائے 2022 میں منعقد کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ اس طرح ہندوستان اور انڈونیشیا نے آپسی اتفاق رائے سے اس بات پر اتفاق کیا کہ G20 ممالک کے 2022 کا سربراہ اجلاس انڈونیشیا میں اور 2023 کا اجلاس ہندوستان میں منعقد ہوگا۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ وقفہ ادب میں جناب مشتاق احسن کو سماعت فرمائیے گا۔ ناظرین محترم، ناگپور سے میں مشتاق احسن۔ یہ زمین اور آسماں کب تک، یہ زمین اور آسماں کب تک، جینے والے تیرا جہاں کب تک، دشت و صحرا کی وسعتیں کتنی، دشت و صحرا کی وسعتیں کتنی، اور سرابوں کا بھی گماں کب تک، اور سرابوں کا بھی گماں کب تک، تیز آندھی کا ایک جھونکا بس، تیز آندھی کا ایک جھونکا بس، یہ قفس اور آشیاں کب تک، یہ قفس اور آشیاں کب تک، یہ تکلف یہ دوریاں آخر، یہ تکلف یہ دوریاں آخر، آپ کے میرے درمیاں کب تک،
آپ کے میرے درمیان کب تک. اور یہ شعر سماعت فرمائے کہ ایک دن کھل ہی جائے گی احسن، ایک دن کھل ہی جائے گی احسن، چپ رہے گی میری زبان کب تک، چپ رہے گی میری زبان کب تک. ناظرین، قہقہہ طبیعت کو تر و تازہ کر دیتا ہے، تو آئیے قہقہہ لگاتے ہیں. ایک آئی اسپیشلسٹ کی اسسٹنٹ لیڈی بہت خوبصورت تھیں. تو مریض کا جب آنکھوں کا معائنہ ہو رہا تھا تو مریض کنکھیوں سے، نہ صرف کنکھیوں سے بلکہ بار بار اسے گھورے جا رہا تھا. تشخیص کے بعد نمبر دیتے ہوئے ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کی آنکھیں تو بالکل ٹھیک ہیں لیکن نظریں قدرے کمزور ہیں، آپ کی نظر خراب ہے.